ब्रेक के बाद आ गए हम वापस और आपसे बात कर रहे थे हम कि मुहर्रम उल हुर्राम के दौरान जो है सिक्योरिटी के इंतजामात पर आज हम बात करें। हमारे साथ हैं अहमद चनाय साहब और इसके साथ आपको बताएंगे कि हमें आप कॉल कर सकते हैं 35879937 पे। इस वक्त हमारे साथ कॉलर हैं। अस्सलाम वालेकुम, कौन है लाइन पर? अस्सलाम, मैं कराची से डॉक्टर अनवर ज़हीर बात कर रहा हूँ। जी डॉक्टर साहब। देखिए जी, बात यह है कि हर साल जो है वो सिक्योरिटी मेजर्स भी लिए जाते हैं और तमाम इंतजाम किए जाते हैं, और जब कोई खुदा ना करे इंसिडेंस हो जाता है तो तमाम लोग उसको अपने आप से बरी ज़म्मा करार देते हैं और कहते हैं हमसे मशवरा नहीं किया गया। मेरा ख्याल ये है कि अब वक्त आ गया है, यकीनी बात है कि जितने फ़िक़ा हैं वो सबके नुमाइंदे प्लस सिक्योरिटी एजेंसीज जितनी भी काम कर रही हैं इस शहर के अंदर, वो तमाम और उनके नुमाइंदे प्लस ये कि जो मार्केट्स जहाँ से ये जुलूस गुजरता है उन मार्केट्स के नुमाइंदे, जितने लोगों की मैक्सिमम नुमाइंदगी हो सकती है उन तमाम को मद्देनजर रखते हुए एक प्रोग्राम चाक आउट किया जाए और उसी के तहत जो है तमाम काम किया जाए, ताकि बाद में कोई ये ना कह सके कि हमसे मशवरा नहीं लिया गया और हमने जो मशवरे दिए उसके ऊपर अमल नहीं किया गया। और ये उसी सूरत में मुमकिन है कि ये तमाम पार्टिसिपेंट्स जो है वो मीडिया पर, टीवी का मीडिया इतना फास्ट है और इतने चैनल्स हैं कि वो खुद आके रिप्रेजेंटेटिव एक बहुत बड़ी मीटिंग के अंदर कहें कि हम सब की नुमाइंदगी शामिल है, हम सब ने मिलकर एक प्रोग्राम चेक आउट किया है और प्लान किया है और इंशाअल्लाह इस दफा कोई इंसिडेंस नहीं होगा, ताकि कोई किसी के ऊपर जो है वो इल्जाम तराशी ना कर सके और एक स्मूथ रनिंग के साथ ये तमाम जुलूस जो है वो अपनी मंजिल तक पहुंच सके। तो मेरा यही एक था पैगाम कि ये तमाम लोगों तक पहुंचे ताकि कोई किसी के ऊपर इल्जाम तराशी ना। जी बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब कॉल करने के लिए। आप लोगों को बताऊंगी, नंबर बताई थी मैं आपको कि 35879937 पर आप कॉल कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप हमें SMS भी कर सकते हैं, टाइप करेंगे आप LW स्पेस देंगे, अपने कमेंट्स लिखेंगे और सेंड करेंगे 8881 पर। और एक और बात बताऊंगी कि हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं अहमद चनाय साहब जो कि चीफ हैं CPLC के। इनका कहना है कि इन्होंने हेल्पलाइन जो है CPLC की 24/7 जो है ऑन रहती हैं, उस पर आप कॉल कर सकते हैं। नंबर नोट कर लीजिए 35662222 35662222। ये है हेल्पलाइन CPLC की, जब चाहें आप इस पे कॉल कर सकते हैं और आपको यकीनन जो है आपकी सुनवाई भी होगी। वहाँ पे बात कर रहे थे आपके CPLC की हेल्पलाइन की। मैं चाहूँगी जब हमने नंबर बताया है तो आप इनको इन्फॉर्मेशन भी दीजिए कि ये क्या काम करते हैं, आप क्या वाकई सुनते हैं और सुनने के बाद ये तो नहीं कि बस कॉल सुन ली, नोट कर लिया और उसको छोड़ दिया। नहीं जी, ऐसा नहीं है। ये हमारी 24/7 हेल्पलाइन है और किसी वक्त भी जो है वो इस हेल्पलाइन पर रब्ता किया जा सकता है जी। इसकी 22 लाइनें हैं और हमारा जो कॉल अचीवमेंट रेट है, जिन कॉल्स को हम जवाब देते हैं या उनके मसाइल हल करते हैं, वो 98.9% है। ये एक बहुत बड़ा काम है जो कर रही है। 3500 से ज़ायद कॉल्स हमें डेली रिसीव होती हैं और उस कॉल्स में हर किस्म की कॉल्स होती हैं, जिसमें इंफॉर्मेशन कॉल्स भी होती हैं, गाड़ियों को मुतालिक इंफॉर्मेशन होती हैं, मोबाइल की जो थेफ्ट है या स्नैचिंग है उसकी रिपोर्ट्स लोग करते हैं। फिर कोई डोमेस्टिक वायलेंस का इशू होता है, कोई एक्सटॉर्शन का इशू होता है, कोई किडनैपिंग फॉर रैंसम का इशू होता है, गर्ज ये कि कोई भी लॉ एंड ऑर्डर का इशू होता है तो वो कॉल लोग हमारे पास करते हैं, हम उनको अटेंड करते हैं, उनका जो भी सद्दबाब करना होता है वो करते हैं। जो हमारी इंफॉर्मेशन कॉल्स होती हैं ऑटोमेटेड हैं, हम सारे डिजिटलाइज्ड हैं, वहीं हमारी स्क्रीन्स जो हैं वो लगी हुई हैं। अगर किसी ने गाड़ी के मुतालिक मालूमात करनी है तो वही जो है वो ऑप्शन हमने गाड़ियों का ले लिया, उस गाड़ियों के रिकॉर्ड पे हम चले गए और गाड़ियों का नंबर जो है वो फीड करके उनको इन्फॉर्मेशन। गाड़ियों की जरूर बात करूंगी, कॉलर है हमारे साथ जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, मैं रियाज बात कर रहा हूँ कराची से। तो माशाल्लाह बड़ा अच्छा प्रोग्राम चल रहा है आपका, थैंक यू। थोड़ा सा मैं इस हवाले से ये बात करूंगा कि एक तो जो हेल्पलाइन नंबर है, जिस तरह पुलिस 15 नंबर है, तो काइंडली इसी तरह का जस्ट 2 कोड 3 कोड जो है नंबर होना चाहिए, तो जिसमें जो है जरा लोगों को हर वक्त उनके माइंड सेट में ये नंबर रहेंगे। और दूसरा ये है कि CPLC नो डाउट के पब्लिक फ्रेंडली है, तो क्यों ना अगर इसको जो है स्कूल लेवल पे भी जो है, क्योंकि हमारे बच्चों को जो है ये अवेयरनेस नहीं है, वो पुलिस का मतलब समझते हैं कि डर के पुलिस पकड़ के ले जाएगी, क्योंकि हम डराते हैं जी, हम डराते हैं इसलिए। जी जी जी, इवन के मैं खुद भी अपने घर में भी जो हम लोग बच्चों के माइंड सेट में डालते हैं कि पुलिस जो है पकड़ के ले जाएगी, इवन के बच्चे भी पुलिस की मोबाइलें वगैरह देख के डरते हैं। तो इसका जो है एटलीस्ट अगर वीक डेली नहीं तो कम से कम वीक में हर स्कूलों में ये पाबंद किया जाए कि बच्चों को, यानी कि पुलिस के लॉ और आजकल जो टेररिज्म वगैरह है इसके हवाले से थोड़ी बहुत अवेयरनेस हो और इसकी ट्रेनिंग वगैरह जो है ये इनके स्कूल में ये कंपलसरी PT पीरियड्स में जो है बाकायदा ये शामिल की जाए। तो मैं समझता हूँ कि देखें अब जो कुछ हो गया तो डेफिनेटली हमें नई जो जनरेशन है उनको बिल्ड करना है, यानी कि माइंड सेट के हिसाब से इनको मेंटली स्ट्रॉन्ग करना है। और दूसरा ये है कि जो हमारे यहाँ जो ये मजहबी फसादात वगैरह होते हैं, तो इसमें सबसे बेहतरीन जो मोटिवेट कर सकते हैं
وہ ہم لوگ خود کر سکتے ہیں. یعنی کہ لوگ جو ہے اپنے بچوں کو موٹیویٹ کریں. جیسے بچوں کے ذہن میں ہوتا ہے کہ بھائی یہ مجلسوں کا عمل شروع ہو گیا تو فلانے ایسے ہیں فلانے ایسے ہیں, تو ایسا نہیں ہے. بچوں کو باقاعدہ موٹیویٹ کریں, تو یعنی کہ ان کو ریلیجیس اور جو قوموں کے بارے میں ہے اس میں موٹیویٹ کریں اور ان کو کہیں کہ پارٹیسپیٹ کرو اور ایک دوسرے کو ڈیفینس کریں. دیکھیں یہ تو چلتا رہے گا, ہمیں جو اس چیز کو ساتھ لے کے چلنا ہے اس میں سب سے بہترین ہے کہ ہم اپنے بچوں کو خود موٹیویٹ کریں, جس میں یہ سٹیزن پولیس لائزن جو ہے یہ باقاعدہ اگر میں سمجھتا ہوں کہ اسکول میں یہ پروگرام شروع کرے کم سے کم ویک میں ایک دن, تو ڈیفینیٹلی اس کے بہت ہی اچھے رزلٹ آئیں گے. بہت شکریہ ریاض. جی بالکل صحیح وہ ہے, ہم اس کو اور ہمیں پبلسائز بھی کرنا چاہیے اور لیولز پہ اسکولز لیول پہ بچوں کو بھی اورینٹیشن ہو. لیکن بیسیکلی اسکیری بنا دیا ہے بہت ہم نے واقعی پولیس کو. بچوں کے لیے جو اورینٹیشن ہے وہ یہ بنائے کہ جی پولیس کو ایک فرینڈلی وہ بنائیں, پولیس کو ایک ہوا نہ بنائیں. مگر اس میں پولیس کو بھی ساتھ دینا پڑے گا. اوبیسلی دیکھیں ہر معاشرے میں ہر ڈپارٹمنٹ میں اچھے برے لوگ سب ہوتے ہیں اور میجورٹی اچھے لوگوں کی ہوتی ہے, تھوڑے بہت برے لوگوں کی بھی ہوتی ہے. تو وہ اچھے لوگ ہمیشہ پریویل کر جاتے ہیں اگر صحیح اپروچ کے ساتھ کام کیا جائے تو اس میں کوئی وہ نہیں ہے. پولیس آج بھی جب ہمارے ساتھ فرینڈلی ہو سکتی ہے تو کیا عوام کے ساتھ نہیں ہو سکتی؟ ہم بھی تو عوام میں سے ہیں نا. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ صرف ایک پرسیپشن ہے, اس پرسیپشن کو ہم نے صحیح کرنا ہے. پولیس جو کمنڈیبل کام کر رہی ہے میں سمجھتا ہوں, دیکھیں ہم کو ان کا ڈیو کریڈٹ دینا پڑے گا. جیسے بھی نامساعد حالات ہیں پولیس نے جو ہے وہ رسپانس کیا ہے, ہوم ڈپارٹمنٹ نے اسے کام لیا ہے اور اس نے کام کر کے دیا ہے. ہمارے پاس کوئی ایسی خدا نخواستہ جس کو کہتے ہیں نا کہ کوئی ایسی سائنس نہیں ہے کہ جس کی بدولت یہ سارے کام جو ہیں وہ ایک جادو کی چھڑی سے ہو جائیں گے. ان کاموں کے لیے بڑی ایک ڈیپ سٹڈی کی ضرورت ہے. سٹیزنز کو چاہیے کہ ہوم ڈپارٹمنٹ کے ساتھ پولیس کے ساتھ مکمل تعاون کریں اور اسی تعاون کی بدولت جو ہے وہ ہم اچھے ریزلٹس اچیو کر سکتے ہیں. اس شہر کو, اس ملک کو جو ہے وہ امن امان کا گہوارہ بنا سکتے ہیں. کوئی شک نہیں, کوئی شک نہیں ہے. اچھا یہاں پہ چنائے صاحب ابھی آپ جب بتا رہے تھے ہیلپ لائن کے بارے میں تو اس وقت آپ نے ایک دم گاڑیوں کا ذکر کیا. موبائل سنیچنگ تو ایک عام چیز ہو گئی ہے, گاڑیاں بھی کوئی شک نہیں ایک عام چیز ہو گئی ہے. آپ پارک کر کے جاتے ہیں, جب تک آپ صحیح طرح سے لاک نہیں کرتے یا کافی لاک جو ہے آپ کو استعمال کرنے پڑتے ہیں اس کے لیے, وہ گاڑی آپ کی چلی جاتی ہے. بے شک یہ ٹاپک سے ہٹ کے بات ہے لیکن آپ کو خاص طور سے اس لیے بلایا گیا کہ آپ سے اس قسم کی باتیں میں پوچھ لوں کہ کچھ سوال ایسے ہیں جو اکیلے ایک سوال کے لیے آپ کو میں بلا نہیں سکتی. یہاں بات کروں گی, آپ نے بتایا کہ گاڑی اگر آپ کی چلی جاتی ہے آپ کو کال کرتے ہیں, یقیناً آپ کو ہی کال کرنی چاہیے کیونکہ آپ اتنی اچھی بات بتا رہے ہیں, فوراً اس کو آپ جو ہیں فالو کرتے ہیں. تو اس کا آپ ذرا تھوڑا ڈیٹیل بتائیے گا. دیکھیے اس میں ایسا ہوتا ہے کہ آپ چاہے پولیس سے رابطہ کر لیں چاہے CPLC سے رابطہ کر لیں, دونوں صورتوں میں آپ اپنی جگہ پر ٹھیک ہے. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ جی پہلے پولیس کو 15 کے نا رسپانس کی صورت میں آپ CPLC کو رابطہ کریں اور CPLC اس گاڑی کی جو چوری ہے یا گاڑی کی سنیچنگ ہے اس کی باقاعدہ اپنے پاس اندراج کرتی ہے. ہم ڈائریکٹلی ایکسائز کے ساتھ لنکڈ اپ ہیں, ہماری انٹری جو ہے وہ ایکسائز کے پاس بھی چلی جاتی ہے اور وہ گاڑی کا جو میسج ہے وہ ہمارے کنٹرول سے پورے پولیس کنٹرول کو چلا جاتا ہے تاکہ وہ گاڑی اگر کسی موبائل کو نظر بھی آئے تو وہ گاڑی جو ہے وہ روک لی جائے. کراچی میں آج بھی ریکوری کا ریٹ 50% ہے گاڑیوں کی, چاہے وہ موٹر سائیکلز ہوں چاہے 4 ویلرز ہوں, اور اس کے لیے بھی پوری ایفرٹس کی جا رہی ہے. دیکھیں کراچی سے ایگزٹ کے بہت سارے راستے ہیں اور ان بے تحاشا راستوں پر پولیس کی جو ہے وہ مین پاور ظاہر ہونی چاہیے تاکہ گاڑیاں باہر نہ نکل سکیں. اسی طرح جو کار چور یہاں آتا ہے اس کو بھی بلاک کرنے کی ضرورت ہے. ساتھ ساتھ عوام کا بھی دیکھیں ایک فرض ہے, ہم جس جگہ بھی جاتے ہیں ہم چارج پارکنگ کے بجائے گاڑیاں جو ہیں وہ پارکنگ سے باہر کھڑی کرنا چاہتے ہیں. تو اس شہر کے ڈوز اینڈ ڈونٹس ہیں, اس ڈوز اینڈ ڈونٹس کو بھی آبزرو کر لیں. اور میں نہیں سمجھتا کہ اگر عوام کا تعاون حاصل ہو تو گاڑیوں کی چوریاں جو ہیں وہ اس طرح جو ہے وہ بڑھتی جائیں, ایسا کوئی بات نہیں. بالکل آپ نے صحیح بات کی. یہاں پہ میں ایک کالر ہیں ان سے بات کرتی ہوں. السلام علیکم خواجہ شاہد. میرا نام خواجہ شاہد ہے, احمد میں کراچی سے بول رہا ہوں. السلام علیکم. جناب علی میں عرض کروں گا قومیں وہ ترقی کرتی ہیں جو اپنے قانون کا احترام کرتی ہیں. جو قومیں اور عوام یا حکومتیں احترام نہیں کرتی قومیں کا تباہ برباد ہو جاتی ہیں. مثال کے طور پر پاکستان تباہ بربادی کی یہ نشانی ہے کہ یہ قانون کا احترام نہیں ہے. دوسری بات یہ کہوں گا یہ CLP والوں کو ان کا کام تو اچھا مگر ان کے جو ہیڈ ہے میری گاڑی میری چوری ہوئی تھی 2 سال پہلے, اس کی میں کہانی نہیں بتاتا, بہت لمبا لیکچر ہے, انتظام ان کا صحیح نہیں تھا. دوسری میں ایک بات اور بتانا چاہوں گا کہ محرم کا مہینہ شروع ہو گیا ہوا ہے اور مگر گورنمنٹ کو سیکورٹی کے ٹائٹ تو VIP کے لیے ہوگی, صرف عوام کے لیے ہوگی. میں گورنمنٹ سب سے کہوں گا یہ جلوس جو ہے نا